2015 में बीजिंग हाईवे पर एक ट्रैफिक जैम हुआ जिसने 50 लेन के हाईवे को भी पूरी तरह से चोक कर दिया। 1980 में फ्रेंच ऑटो रूट हाईवे पर ट्रैफिक जैम इतना शदीद था कि 175 किलोमीटर तक गाड़ियां फंसी रही। पेरिस से लेकर लियो तक इस ट्रैफिक जैम को क्लियर होने में कई दिन लग गए थे। इसी तरह ब्राजील, जर्मनी और अमेरिका समेत दुनिया के कई हिस्सों में ट्रैफिक जैम होते रहे हैं, जहां गाड़ियां 12 दिन तक भी फंसी रहने की खबरें मिली हैं। पर आज मैं जिस ट्रैफिक जैम के बारे में बात करूंगा वो जानकर यकीनन आप भी हैरान होने वाले हैं। ये ट्रैफिक जैम कुछ दिन, हफ्तों या महीनों का नहीं बल्कि हैरत अंगेज तौर पे पूरे 8 सालों तक चलता रहा। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, दुनिया का सबसे लंबा और सबसे मुश्किल ट्रैफिक जैम सुइज कैनाल में पेश आया था, जहां शिप्स और उनमें मौजूद हजारों क्रू मेंबर्स अगले 8 सालों तक बुरी तरह से फंसे रहे। हाईवेज और एक्सप्रेसवेज पर ट्रैफिक जैम खुलवाने के लिए ज्यादा से ज्यादा कई दिन लग सकते हैं, लेकिन सुइज कैनाल में होने वाले जैम को खुलवाना किसी के बस की बात ही नहीं थी। आइए इतिहास के इस अनोखे और सबसे लंबे अरसे तक चलने वाले ट्रैफिक जैम की इंटरेस्टिंग स्टोरी जानते हैं। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि सुइज कैनाल को शिपिंग और ट्रेडिंग इंडस्ट्री का जेवर कहा जाता है। 1869 से पहले जब शिपिंग इंडस्ट्री के पास सुइज कैनाल का तोहफा नहीं था, तो यूरोप और एशिया के दरमियान शिप्स को ऑल द वे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से घूमकर यूरोप जाना पड़ता था। सुइज कैनाल ने शिपिंग इंडस्ट्री का ये महीनों का सफर दिनों में बदल लिया और अब यूरोप से शिप्स मेडिटेरेनियन सी से होती हुई डायरेक्टली रेड सी पहुंचकर एशियन कॉन्टिनेंट को एक्सेस कर सकती हैं। इस रूट को इस्तेमाल करके हर शिप करीब 10,000 किलोमीटर का फासला बचा लेती है। इसके अलावा अफ्रीकन वाटर्स में कई पायरेट गैंग्स यहाँ से गुजरने वाली शिप्स को लूट लिया करते थे, जिनमें सोमालियन पायरेट्स और वेस्ट अफ्रीकन पायरेट्स काफ़ी फेमस हैं। ये पायरेट्स शिप्स को ज़बरदस्ती रोककर करोड़ों डॉलर्स का माल लूट लिया करते थे और क्रू को होस्टेज बनाकर अपनी मांगें भी पूरी करवाते थे। सुइज कैनाल ने इन शिप्स को लंबे डिस्टेंस के साथ साथ इन पायरेट से भी बचाने का काम किया था। ये वाकया है 5 जून 1967 का, जब सुबह सवेरे 15 कार्गो शिप्स सुइज कैनाल की मेडिटेरेनियन साइड से एंटर होती हैं। नॉर्मली शिप्स को ये कैनाल क्रॉस करने में 12 घंटे लगते हैं, लेकिन आज इनका ये घंटों का सफर सालों तक लंबा होने वाला था। इस बात की भनक इनको जर्रा बराबर भी नहीं थी। ये वो दौर था जब इजिप्ट और इजराइल के दरमियान पहले से ही कुछ टेंशन्स चल रही थी और दोनों पड़ोसी एक दूसरे के खिलाफ जंग की तैयारियां कर रहे थे। अब मैप पे देखा जाए तो ये लाइन इजराइल और इजिप्ट का बॉर्डर है। इस बॉर्डर से सुइज कैनाल बहुत दूर है, करीब 200 किलोमीटर दूर। इस पूरे हिस्से को साइनाई पेनिनसुला भी कहा जाता है। क्योंकि वो बॉर्डर से खासे दूर थे, इसी वजह से ना ही इजिप्ट को और ना ही उन 15 शिप्स को इजराइल के साथ बढ़ती टेंशन की परवाह थी। पर इस दिन कुछ यूं हुआ कि टेंशन से उबलने वाला लावा फट पड़ा और अचानक जंग की शुरुआत हो गई। इजरायली फोर्सेस ने इजिप्ट पर सरप्राइज अटैक कर दिया। सिर्फ 1 घंटे के अंदर अंदर सुइज कैनाल के गिर्द कई रॉकेट्स और प्लेन्स आ गिरे। हालात इतने ख़राब हो गए कि इजिप्शियन फोर्सेस ने फौरन सुइज कैनाल को दोनों तरफ से बंद कर दिया। अगले 6 दिनों तक कड़ी झड़पें चलती रहीं, लेकिन इजरायली फोर्सेस पूरे साइनाई पेनिनसुला पर कब्जा जमाने में कामयाब हो गई। अब इजराइल और इजिप्ट का नया बॉर्डर बन चुका था और सुइज कैनाल ही था जो इन दोनों कंट्रीज को एक दूसरे से अलग किए हुए था। ये इजिप्ट के लिए एक बहुत बुरी हार थी। इजरायली फोर्सेस कैनाल को क्रॉस करके मजीद आगे ना बढ़ें, इसलिए इजिप्ट ने सुइज कैनाल की दोनों साइड पे कश्तियां खड़ी कर दी, अपने ब्रिजेस खुद ही तबाह कर दिए और पूरे कैनाल में जगह जगह माइंस इंस्टॉल कर दी। ऐसा करने की सिर्फ एक ही वजह थी कि इस कैनाल को इजराइल के साथ साथ कोई भी इस्तेमाल ना कर पाए। इस दौरान 15 कार्गो शिप्स ग्रेट बिटर लेक में ही फंसी की फंसी रह गई। इनके वेस्ट में इजिप्शियन आर्मी तो इनके ईस्ट में इजरायली फोर्सेस थी। ये ना ही वापस मेडिटेरेनियन में जा सकती थी और ना ही रेड सी में। इन शॉर्ट इन शिप्स के पास इसी लोकेशन पे खड़े रहकर वेट करने के सिवा और कोई ऑप्शन नहीं बचा था।
ان کے علاوہ کئی سو اور شپس بھی تھیں جن کو میڈیٹرینین اور ریڈ سی میں ہی روک دیا گیا تھا۔ سب اسی امید میں کھڑے تھے کہ شاید معاملہ سلجھ جائے، لیکن معاملہ مزید گمبھیر ہوتا جا رہا تھا۔ دن گزرتے گئے، ہفتے اور پھر مہینے، لیکن ایجپٹ اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی ختم نہ ہو سکی۔ اس سب کا نقصان پوری دنیا کو ہو رہا تھا۔ شپمنٹس ڈیلے ہو گئیں اور فریٹ چارجز کئی گنا بڑھا دیے گئے۔ جو شپس پہلے سوئس کو استعمال کر کے یورپ سے مڈل ایسٹ اور ایشیا جایا کرتی تھیں، ان کو اب دوبارہ سے افریقن کانٹیننٹ سے گھوم کر جانا پڑ رہا تھا۔ اس جنگ کی وجہ سے جہاں پوری دنیا کو نئے چیلنجز فیس کرنا پڑ رہے تھے، وہیں ٹریفک جیم میں پھنسی 15 شپس اور ان میں موجود کریو اپنی ہی مصیبت میں گرفتار تھے۔ ان میں برٹش، جرمن، سویڈش، پولش، فرینچ، بلغیرین، چیکوسلوواکین اور امریکن شپس بھی موجود تھیں۔ کئی مہینوں کے بعد جب ان کو کلیئر ہو گیا کہ یہ مسئلہ اتنا جلدی ختم ہونے والا نہیں، تو شپنگ کمپنیز نے زیادہ تر کرو کو واپس بلوا لیا، جبکہ ایک ایک شپ پہ صرف 10 لوگوں کو مینٹیننس کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ ہر دوسرے تیسرے مہینے یہ 10 لوگوں کا کرو بھی چینج کر کے نیا کرو بھیجا جاتا تھا، صرف اس امید میں کہ شاید ایک دن وہ اپنی پھنسی ہوئی شپس یہاں سے نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اتنے عرصے تک ایک ساتھ رہتے رہتے 15 شپس کے کرو میں دوستی بڑھتی گئی۔ انہوں نے اپنے آپ کو اس ڈپریشن سے نکالنے کے لیے ایکٹیویٹیز کا انتظام بھی کیا۔ جرمن شپ پہ ایک چھوٹا چرچ کھولا گیا جہاں ہر سنڈے کو سارے کرسچنز جمع ہوتے تھے۔ بلغیرین شپ پہ ہر روز مووی نائٹ کا بندوبست کیا جاتا۔ سویڈش شپ پہ پول پارٹیز اور برٹش شپ پہ فٹ بال کھیلی جاتی تھی۔ حتیٰ کہ انہوں نے یہیں بٹر لیک کے بیچوں بیچ اولمپک گیمز بھی کروائی تھی، جس کو بٹر لیک اولمپکس 1968 کا نام دیا گیا تھا۔ ایک کے بعد ایک سال گزرتے جا رہے تھے، لیکن یہ شپس ایک ہی جگہ پر کھڑی رہی۔ آخرکار ایک وقت ایسا آیا کہ ان کے اوپر مٹی کی لیئر جم چکی تھی، کیونکہ یہ نیوٹرل شپس تھیں اور ان کا اس لڑائی سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے ان کو کھانا پینا پہنچانے کے لیے نہ ہی اسرائیل کو اعتراض تھا اور نہ ہی ایجپٹ کو۔ 6 سالوں کے بعد 1973 میں یہ جنگ ایک بار پھر سے شدت اختیار کر گئی، لیکن اس بار حملے کی شروعات ایجپٹ کی طرف سے ہوئی۔ ایجپٹ اپنی پوری طاقت کے ساتھ سائنائی پیننسولا میں گھسا اور اسرائیلی فورسز کو کافی اندر دھکیل دیا۔ دونوں طرف سے بھرپور حملے کیے گئے، لیکن اس بار ایک اسرائیلی راکٹ نہ چاہتے ہوئے بھی پھنسی ہوئی امریکن شپ پہ آ لگا اور وہ تباہ ہو کر ڈوب گئی۔ ہفتہ چلنے والی یہ لڑائی دونوں طرف ہزاروں کیجولٹیز کا باعث آخرکار 24 اکتوبر 1973 کو دونوں کے درمیان سیز فائر ایگریمنٹ ہوا اور دونوں کنٹریز نے اپنے اپنے ٹروپس واپس بلوانا شروع کر دیے۔ 6 سالوں تک چلنے والی جنگ تو اب ختم ہو چکی تھی، لیکن ٹریفک جیم میں پھنسی شپس کے لیے جیسے ابھی تک جنگ چل رہی ہو۔ ان 6 سالوں میں سوئس کینال کے اندر بوٹس، شپس، پلینز اور راکٹس کا ملبہ بکھر چکا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں ایجپٹ نے مائنز بھی انسٹال کر رکھی تھیں، اسی وجہ سے شپس کا یہاں سے نکلنا ابھی بھی ممکن نہیں تھا۔ سوئس کینال کو اچھی طرح صاف کرنے میں ایجپٹ کو اگلے 2 سال لگ گئے۔ 5 جون 1975 وہ دن تھا جب سوئس کینال کو 8 سالوں کے بعد کھولا گیا۔ اتنے لمبے عرصے تک ساتھ رہنے کے بعد 14 شپس کا اب سوئس کینال چھوڑنے کا وقت آخرکار آ چکا تھا۔ یہ جب واپس اپنی کنٹریز میں پہنچی تو ان کا خوب دھوم دھام سے استقبال کیا گیا۔ پورے 8 سالوں تک بند رہنے کے بعد سوئس کینال میں ٹریفک دوبارہ سے بحال ہونے لگی۔ اتنی بڑی ٹریفک جیم ہسٹری میں نہ ہی پہلے کبھی ہوئی تھی اور نہ ہی اس کے بعد آج تک ہوئی ہے۔ دوسری طرف ایجپٹ اور اسرائیل کے ریلیشنز بہتر ہوتے گئے۔ اسرائیل نے پورا سائنائی پیننسولا ایجپٹ کو واپس کر دیا اور ایجپٹ وہ پہلی عرب کنٹری تھی جس نے اسرائیل کو ریکگنائز کیا تھا۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔